बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। विकिपीडिया टीवी के मोहतरम अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी का एक ऐसा वाकया जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको बहुत सारी अमल करने वाली बातें भी मालूम होंगी। ये वाकया है सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह और एक सेब का। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाकये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। मोहतरम नाजरीन, हजरत सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह आप सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम हैं। जंगी दोस्त लक़ब होने की वजह यह है कि आप जंग को दोस्त रखते थे। आप अपने नफ्स से हमेशा जिहाद फरमाते थे और नफ्स कुशी को नफ्स को पाक रखने का जरिया समझते थे। आप बहुत ही कामिल वली और शरीयत के पैरोकार थे। आप रहमतुल्लाह अलैह दरिया के किनारे रहते थे। आप हमेशा अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते। आप रहमतुल्लाह अलैह ने कभी पूरी जिंदगी में कोई हराम शय न खाई, हमेशा हलाल कमाई पर ही गुजर बसर किया। आप रहमतुल्लाह अलैह गाँव में मजदूरी करने जाते और वहाँ से जो पैसे मिलते उन्हीं से खाना खरीद कर अपना गुजर बसर करते, लेकिन कभी भी किसी हराम शय को पसंद नहीं करते थे, हमेशा हलाल ही खाते थे। आपको मेहनत का भी बड़ा शौक था और इतना ही शौक आपको इबादत इलाही का भी था। आप हमेशा दरिया के किनारे ही रहते थे, आपका यही मामूल था। एक दिन अचानक अल्लाह की मर्जी से आपकी तबीयत खराब हो गई और आप इतने कमजोर हो गए कि आप चलने से कासिर हो गए थे। यानी बीमारी की वजह से आपके अंदर इतनी भी कुव्वत नहीं थी कि आप मजदूरी पर जा सके। आपके पास पैसे भी खत्म हो चुके थे, इसलिए खाने के लिए कुछ न था। ये तो अल्लाह ताला की तरफ से इम्तिहान था। आप रहमतुल्लाह अलैह अभी इस फिक्र में ही थे कि आपने ख्याल किया कि क्यों ना मैं रोजा रखूं तो मुझे सवाब भी मिलेगा और इस मुश्किल वक्त में मुझे सब्र भी आ जाएगा। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरे ही दिन पानी से सहरी की और रोजा रख लिया। जब शाम हुई तो आपने पानी से ही रोजा खोल लिया। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। कमजोरी की वजह से आपको बेहोशी होने लगी। एक दिन उसी नीम बेहोशी की हालत में आपकी नजर दरिया की मौज पर गई। आपने देखा कि एक सेब तैरता हुआ दरिया में आपकी तरफ ही आ रहा है। आप उस सेब को देखकर बहुत खुश हुए, गोया आपके दिल को तसल्ली मिल गई, आपके दिल को करार आ गया। आपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। उस दिन भी आप रहमतुल्लाह अलैह रोजा से थे, तो आपने सोचा कि आज मैं रोजा इस सेब से ही खोलूंगा, अब मुझे करार मिल जाएगा और मेरी भूख भी मिट जाएगी। अब उस सेब का इंतजार किनारे पर बैठकर करने लगे। वो बहता बहता आपके पास आया, आपने उसे उठा लिया। जैसे ही इफ्तार का वक्त हुआ तो आपने वो सेब नोश फरमा लिया। जैसे ही आपने सेब खाया तो अल्लाह का शुक्र अदा किया और आपके दम में दम आया, यानी आपको राहत मिली, क्योंकि आप कई दिन से फाका कर रहे थे। जब आपने वो सेब नोश फरमा लिया यानी खा लिया तो उसके बाद आपको ख्याल आया कि मैंने सेब तो खा लिया है, लेकिन क्या ये मुफ्त का सेब जायज है? आज तक तो मैंने कोई हराम की कमाई नहीं खाई, लेकिन आज जो मैंने ये मुफ्त का सेब खाया, क्या ये मुझ पर जायज होगा? ये सोचकर वो बहुत परेशान हुए और आप रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि जिस जगह से ये सेब आया है क्यों ना उस तरफ जाया जाए और जिस दरख्त से ये सेब गिरा है उस दरख्त के मालिक से माफी मांगी जाए। अगर इसका मालिक मुझे माफ कर देगा तो मेरा ये गुनाह धुल जाएगा। जिस जानिब से ये सेब आया था आपने दरिया के किनारे उसी जानिब चलना शुरू कर दिया। आपकी आंखों में आंसू थे और आप उस जानिब चले जा रहे थे। थोड़ी दूर चले ही थे कि आपको अचानक सेबों का एक बाग दिखा जो उस दरिया के किनारे ही था। एक दरख्त की डाली उस दरिया के ऊपर ही थी। उस दरख्त को बहुत सारे सेब लगे हुए थे। आपने ख्याल फरमाया कि हो न हो ये सेब इसी दरख्त का है जो गिरकर और दरिया में बहकर मुझ तक पहुंचा है।
آپ نے جیسے ہی اس باغ کو دیکھا تو اس کی جانب گئے۔ آپ جیسے ہی باغ میں داخل ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ ایک بزرگ عبادت میں مشغول ہیں۔ آپ وہیں پر کھڑے ہو کر انتظار کرنے لگے۔ جیسے ہی وہ بزرگ عبادت سے فارغ ہوئے تو آپ رحمت اللہ علیہ بہت ہی ادب سے کھڑے ہو گئے تو ان بزرگ سے فرمایا کہ حضور، مجھ سے ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، میں آپ کا قصوروار ہوں، مجھے معاف کر دیجئے۔ ان بزرگ نے کہا، تم سے کیا گناہ ہو گیا ہے اور تم مجھ سے معافی کیوں مانگ رہے ہو؟ تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضرت، آپ کے باغ کا ایک سیب دریا میں بہتا ہوا مجھ تک پہنچ گیا اور میں نے وہ سیب کھا لیا۔ میں آپ کے پاس اپنے اس گناہ کی معافی مانگنے آیا ہوں۔ اگر آپ مجھے معاف کر دیں گے تو میرے دل سے یہ پریشانی دور ہو جائے گی۔ آپ مجھے معاف کر دیں۔ جن بزرگ کے باغ کا وہ سیب تھا، وہ بزرگ پہلے تو مسکرائے، پھر کہنے لگے، تم نے بہت بڑا گناہ کر دیا ہے، یہ کوئی چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے، تم نے بغیر پوچھے ہمارا سیب کھا لیا۔ میں اس بات کو ایسے ہی درگزر نہیں کروں گا۔ جو تم نے غلطی کی ہے میں اس کی تمہیں سزا دوں گا۔ تو حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ آپ جو سزا دیں گے مجھے قبول ہے، میں نے گناہ کیا ہے تو میں سزا کا بھی حقدار ہوں، آپ جو بھی سزا دیں گے میں ہنسی خوشی قبول کر لوں گا، بس آپ میرا یہ گناہ معاف کر دیجئے۔ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ آج سے تمہاری سزا یہ ہے کہ اس باغ کی دیکھ بھال تم کرو گے اور ہمارا کہا مانو گے، اور اس باغ سے سیب توڑنے ہیں اور ان کو بیچنا ہے، لیکن خبردار ایک بھی سیب نہیں کھاؤ گے۔ حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو آپ بول رہے ہیں میں وہ سب کروں گا، مجھے یہ سزا منظور ہے۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا معمول بنا لیا کہ صبح شام باغ کی دیکھ بھال کرتے، سیب بیچتے اور عبادت الہی میں مشغول رہتے۔ وہ بزرگ آپ پر نظر رکھے ہوئے تھے، انہیں آپ کی ہر ایک ادا بہت اچھی لگتی تھی کیونکہ آپ اصولوں کے مطابق ہی کام کر رہے تھے۔ حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ کو خدمت کرتے کرتے کئی برس بیت گئے۔ ایک دن حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ ان بزرگ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ حضور، میری سزا کب پوری ہوگی اور میں کب اپنے گھر واپس جا پاؤں گا؟ ان بزرگ نے فرمایا کہ ابھی کچھ اور وقت باقی ہے، اس کے بعد تمہاری سزا پوری ہو جائے گی۔ حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، آپ جیسا کہتے ہیں میں ویسا ہی کروں گا۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ واپس باغ کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ کچھ سالوں بعد پھر ایک دن ان بزرگ کی بارگاہ میں گئے اور کہنے لگے کہ میری سزا ابھی تک پوری ہوئی کہ نہیں؟ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ تمہاری سزا پوری ہو چکی ہے، لیکن ابھی میں تمہیں ایسے نہیں چھوڑوں گا، ایسے نہیں بخشوں گا، ابھی بھی میری ایک شرط ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ شرط؟ کیسی شرط؟ آپ کی کون سی شرط ہے؟ تو ان بزرگ نے فرمایا کہ میری ایک اولاد ہے، ایک لڑکی ہے، وہ منہ سے گونگی ہے، کانوں سے بہری ہے، آنکھوں سے اندھی ہے اور پیروں سے اپاہج ہے، وہ نوجوان ہو چکی ہے اور میرے دل کا چین بھی ہے اور میں اس کی شادی کرنا چاہتا ہوں۔ پھر ان بزرگ نے فرمایا، تمہیں میری بیٹی کے ساتھ نکاح کرنا ہوگا، تمہاری غلطی پھر معاف ہوگی۔ حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، آپ جو چاہو وہ کرو، لیکن میری غلطی معاف کر دو۔ پھر ان بزرگ نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت صالح رحمۃ اللہ علیہ سے کر دیا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کو وہیں پر رہنے کے لیے کمرہ بھی دے دیا تاکہ آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ وہیں پر رہ سکے۔ جب آپ دونوں کا نکاح ہو گیا، آپ رحمۃ اللہ علیہ جب اپنے کمرے میں داخل ہوئے جہاں پر دلہن تھی، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جیسے ہی اپنی دلہن پر نظر ڈالی تو وہ بالکل صحیح سلامت تھی، اس کے اندر کوئی عیب نہیں تھا۔ تو وہ گھبرا گئے، سوچنے لگے کہ میری دلہن تو اندھی ہے اور پیر سے بھی اپاہج ہے اور بے زبان بھی ہے، لیکن یہ تو بہت خوبصورت اور صحیح سلامت ہے، شاید یہ کوئی اور لڑکی ہے جو یہاں پر آ گئی ہے۔ جیسے ہی آپ کو لگا کہ کوئی اور عورت ہے، آپ بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر آ گئے اور دوڑتے ہوئے ان بزرگ کے پاس پہنچے اور ان سے کہنے لگے کہ حضور، کمرے میں تو کوئی اور عورت ہے، میری دلہن اندر نہیں ہے۔ ان بزرگ نے کہا، کیا ہوا، گھبرا کیوں رہے ہو، وہ تمہاری ہی دلہن ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، نہیں حضرت، پہلے ہی ایک سیب کھانے کی سزا اب تک بھگت رہا ہوں، بڑی مشکل سے وہ گناہ معاف ہوا ہے، اب میں کوئی اور گناہ نہیں کرنا چاہتا۔ وہ عورت کوئی اور ہے جو اندر دلہن بنی بیٹھی ہے، وہ تو صحیح سلامت ہے۔ ان بزرگ نے کہا کہ گھبراؤ نہیں، وہی تمہاری بیوی ہے، لیکن وہ کانوں سے بہری اس لیے ہے کہ اس نے غیر محرم سے ہم کلامی ابھی تک نہیں کی، اور زبان سے گونگی اس لیے ہے کہ اس نے کبھی بھی غیر محرم سے بات نہیں کی۔
नाबीना वो इसलिए है कि उसने नामहरम को आज तक नहीं देखा। वो पाँव से अपाहिज इसलिए है कि ये गैर महरम तक चलकर कभी नहीं गई। ये बहुत आबिदा है और अल्लाह की बहुत ही नेक बंदी है, हमेशा इबादत में मशगूल रहती है। तुम बहुत खुश नसीब हो कि तुम्हें ऐसी दुल्हन मिली, और वो भी बहुत खुश नसीब है कि उसे तुम्हारे जैसा दुल्हा मिला। उसके बाद उन बुजुर्ग ने कहा कि जाओ, मैं तुम्हें खुशहाल रहने की दुआ देता हूँ। तुम दोनों हमेशा खुशहाल रहो और अल्लाह ताला हमेशा तुम दोनों पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। आप रहमतुल्लाह अलैह और आपकी दुल्हन दोनों खुशी से साथ रहने लगे। अल्लाह ताला ने उन नेक जोड़े को हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसा बेटा अता किया। सुभान अल्लाह।